पैसे का क्या किया गया? फिर ये मलिक रियाज के पास चले गए, सुप्रीम कोर्ट में रहे, हुकूमत के पास चले गए, ये कहाँ गए? ये पैसे हुकूमत पाकिस्तान के अकाउंट में हैं। अब 2 साल ये सुप्रीम कोर्ट में रहे, जहाँ पे 22 अरब रुपया इनके ऊपर प्रॉफिट भी मिल गया, और ये पैसे जो हैं वो इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान की मिल गए। तो ये जो और ये कहा जाता है कि 28 करोड़ के फंड भी इस मद में लिए गए बिजनेस टाइकोन से, और अलकादिर ट्रस्ट की जो यूनिवर्सिटी बनाई गई उसकी तामीर नो के लिए भी, उसकी लैब के लिए भी, उसके कंप्यूटर्स के लिए भी सब कुछ फंड्स लिए गए, तो ये क्या है? ये नहीं हुआ। जो पहली तो आपने दुनिया फिरी हुई है। अब आप मुझे बताएं, अगर किसी ने रिश्वत लेनी है, अगर इस पैसों के हिसाब से, और $190 मिलियन है, तो आप नवाज शरीफ की जो लंदन की प्रॉपर्टीज हैं, एवनफील्ड अपार्टमेंट्स, उनके साथ अपना अपार्टमेंट ले लेते, या आप टाइम स्क्वायर में अपनी जगह ले लेते। आपने एक सुहावा, और चूंकि आप इस्लामाबाद में हैं, आप गई हैं, जेलम में है सुहावा, सुहावा जैसे दूर दराज इलाके में, पहाड़ों में, जहाँ पे 5,000 रुपये किनाल जगह है, वहाँ पे आप लेंगे कि वो ज़मीन जो है वो हमें दे दे, हमें छोटी सी यूनिवर्सिटी बनानी है। जाहिर है कि ये एक अहमकाना बात है, और इसका इससे कोई ताल्लुक नहीं। और जो लोग भी इमरान खान को जानते हैं वो बिल्कुल इसको यकीन नहीं करेंगे कि ये इमरान खान के ऊपर इस तरह का इल्ज़ाम लगाया भी जा सकता है। ये कहा जाता है ना कि वो सुहावा यूनिवर्सिटी के सुहावा जगह पर जो ज़मीन ली गई वो जुल्फ़ी बुखारी के नाम पे ली गई, और उसके बाद ये आगे ट्रांसफ़र हुई अलकादिर ट्रस्ट, और उसके जो ट्रस्टी हैं वो कौन कौन थे? उसमें बुशरा बीबी भी थी, और उसके बाद फरागोगी का नाम आ जाता है, और फिर फरागोगी के नाम भी कुछ कोई 53 करोड़ के करीब उनके नाम भी ट्रांसफ़र हुए, और वो ये कह सकते हैं कि बराह रास्त नहीं, लेकिन वो उनका ताल्लुक भी बुशरा बीबी के साथ था। पहली बात तो यह है कि फराह गोगी और ये लोग तो इसमें मुलज़म ही नहीं है। इस केस में जो इस वक्त ट्रस्ट है, फॉर एग्जांपल अगर आप ये कहें कि जो फॉर एग्जांपल शौकत खानम है, शौकत खानम को 9 अरब रुपए हर साल इकट्ठे होते हैं चंदे में, लोग उनको चंदा भेजते हैं, ट्रस्ट है। अब वो पैसे में अगर मलक रियाज साहब भी पैसे डालें या बाकी लोग डालें, तो वो शौकत खानम तो नहीं उसको तहकीकात कर सकता कि वो पैसे जो हैं वो कहाँ से आए, क्या है। इसी तरह से ये यूनिवर्सिटी जो है एक मुफ्त तालीमी इदारा है जो ट्रस्ट चलाता है। ट्रस्टीज जो हैं वो, उनकी ना ज़मीन उनकी मलकियत होती है, ना ही वो उससे कोई पैसे ले सकते हैं। लिहाजा अगर आप ये कहें कि उन किसी ने पैसे दिए हैं कि आप ये तालीमी इदारा बना दें, तो उसको आप कहें कि वो रिश्वत है, तो ये हैरान कौन बात है। यही तो मैं कह रहा हूँ कि अगर किसी ने रिश्वत ही लेनी है, फॉर एग्जाम्पल अगर फराह गोगी ने भी रिश्वत लेनी थी, तो उनका भी काम था ना कि वो जाके लंदन में, स्पेन में, फ्रांस में कहीं जाके बड़ी ज़मीन ले लेती, पैसे ले लेती। सुहावा जैसी जगह पे कोई क्यों लेगा? अच्छा, ये एमकाना मेरे बात है। ख्याल में ये खबर है, बड़ी खबर है जो आप कह रहे हैं कि जो 190 मिलियन पाउंड सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार अकाउंट में आए, वो इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान के अकाउंट में आ चुके हैं, ये वहाँ पर है। और ये जो सारा केस है वो एक साइड पर है, और इसका इससे ताल्लुक नहीं है, ये एक अलग केस है। मेरे ख्याल में ये बड़ी खबर है कि पाकिस्तान के अकाउंट में ये पैसे पड़े। अच्छा, आगे बढ़ते हैं और अगर बात कर लेते हैं कि अब इस केस का आगे क्या होगा। ये अब हाई कोर्ट में चलेगा? जाहिर है इसकी अपील जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होगी, और मुझे उम्मीद है कि इसी हफ्ते अपील जो है वो फाइल हो जाएगी। और साथ ही जो सस्पेंशन जिसको कहते हैं, सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस, जी। यानी जो इनकी सजाओं की सस्पेंशन है, वो भी फाइल हो जाएगी। राइट। मुअत्तली, जी, सजाओं ठीक की है। मुअत्तली की दरख्वास्त अलहदा फाइल होगी और अपील अलहदा फाइल होगी। ओके, राइट। अब मुज़ाकरात की बात कर लेते हैं। अब ये फैसला तो आ गया, ये एक धचका है, मुज़ाकरात के लिए भी एक बड़ा धचका साबित हो सकता है। तो आपको क्या लगता है कि मुज़ाकरात अब आगे चलेंगे इस फैसले के बाद? पीटीआई चाहेगी कि इसके बावजूद कि इतना बड़ा फैसला आया, मुज़ाकरात आगे बढ़े? इस फैसले के बाद तकरीबन 1.5 घंटा मुलाकात हुई है अली अमीन गंडापुर की और खान साहब की, और उसके बाद बैरिस्टर गौहर ने बयान ये दिया है कि हम तैयार हैं इसको आगे बढ़ाने के लिए और मुज़ाकरात को आगे ले जाने के लिए। तो यही एक उम्मीद की किरण पैदा हुई है, और इसका यही लगा है
کہ جو یہ بات کر رہے ہیں کہ مذاکرات آگے چلیں گے، تو یوں لگتا ہے کہ مذاکرات آگے بڑھیں گے اور جس سے یہ تلخیاں کم ہو جائیں گی۔ رائٹ، جیسے کہ تیسری سٹنگ ہوئی اور مذاکرات کے لیے جو تیسرا دور ہوا، اس میں پی ٹی آئی کی جانب سے جو بات سامنے رکھی گئی وہ یہ تھی کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے۔ اب جوڈیشل کمیشن کے اوپر رانا ثناءاللہ کا بیان آ چکا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کس چیز کا جوڈیشل کمیشن؟ تو جو مطالبات ہیں ان کے اوپر لگ نہیں رہا کہ کوئی حکومت سیریسلی عمل کرنے جا رہی ہے۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ حکومت عمل تو ظاہر ہے کہ حکومت تو مذاکرات نہیں کرنا چاہتی، اسٹیبلشمنٹ بھی مذاکرات نہیں کرنا چاہتی۔ سوال یہ ہے کہ آپ 2 سال میں اگر عمران خان کی جو سیاست ہے اگر اس کا جواب نہیں آپ کے پاس اور پاکستان نہیں چل پا رہا، پاکستان میں سیاست جامد ہوئی ہے، سارے شوز جو ہیں وہ 6 بجے کے بعد 11 بجے تک سارے عمران خان کے اوپر ہوتے ہیں، سوشل میڈیا سارا عمران خان کے ارد گرد گھومتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اتنی پاپولیرٹی کا آپ جواب تیار نہیں کر سکے، اور دوسری طرف ایک انٹرنیشنل پریشر بڑھتا جا رہا ہے۔ تو ان دونوں چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے مجبوری میں مذاکرات کر رہی ہے حکومت۔ اچھا، تو اس کا آؤٹ پٹ آپ کو نہیں لگتا کہ کچھ آؤٹ کم آنے والا ہے؟ آؤٹ کم آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی آئے گا؟ آؤٹ کم آ سکتا ہے اگر پریزیڈنٹ ٹرمپ جب لے لیتے ہیں اب اپنا ہدف لے لیتے ہیں، تو اس کے بعد جو امریکن پالیسی ہے وہ بڑی ڈسائسو ہوگی پاکستان کے لیے، نمبر 1، اور نمبر 2 یہ کہ جب 8 فروری کو جو انہوں نے بلیک ڈے اب عمران خان صاحب نے کہا ہے، اس کا رسپانس کیا بنتا ہے؟ یہ تینوں چیزیں مل کے، اور پھر یہ کہ جو پارٹیز متحد ہوتی ہیں تو وہ کیا بناتی ہیں، تو اس طرح سے 2-3 مل کے ایک رسپانس اگر بنے گا تو یہ اس کا پھر آؤٹ کم آ سکتا ہے۔ اچھا، ایک سائفر کے ذریعے بانی پی ٹی آئی کی حکومت کو یا ان کو وزارت عظمیٰ سے ہٹایا گیا، اور ایک سائفر بقول یا ایک کال کے ذریعے اب ان کی رہائی ہوگی یا ان کو واپس حکومت میں لایا جا سکتا ہے۔ تو از اٹ کہ جسٹیفائیڈ کہ آپ پھر بھی جہاں پہ آپ کہتے تھے کہ وہ غلط ہے سائفر کے ذریعے ان کو ہٹانا، اب آپ کہتے ہیں کہ رہائی وہی سائفر رہائی دلوائے؟ فرق یہ ہے کہ وہاں پہ تو ایک امریکن اسٹیبلشمنٹ جو ہے اپنے مفادات کے تحت حکومت ہٹانا چاہ رہی تھی۔ یہاں پہ تو جو اس وقت سچویشن ہے وہ پاکستانی ڈائسپورا کا جو رول ہے، اوورسیز پاکستانی جو امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی جو لابنگ ہے اس کے زیر اثر جو امریکن کانگریس ہے وہ پاکستان کے لوگوں کے ساتھ کھڑی ہے۔ تو بہت بڑا فرق ہے کہ پاکستان کے لوگوں کے حقوق کے لیے وہاں پہ آواز اٹھائی جا رہی ہے یا پاکستان کے مفاد کے خلاف وہاں پہ آواز اٹھائی جا رہی ہے۔ تو اس لیے یہ جو بھی شخص پاکستان کے عوام کے حقوق کے لیے کھڑا ہوگا، جیسے ہم غزہ کے مسلمانوں کے لیے بات کرتے ہیں، مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کے لیے بات کرتے ہیں، ہندوستان میں مسلمانوں کے لیے بات کرتے ہیں، اور تمام جو پریسڈ کمیونٹیز ہیں ان کے لیے کھڑا ہونا اور بات کرنا ضروری سمجھتے ہیں، اسی طرح سے یہ اہم ہے کہ پاکستان کے لیے امریکہ میں، برطانیہ میں بات ہو اور وہ ہمارے دوست ہیں جو یہ بات کریں۔ لیکن فواد چودھری صاحب، یہ ساری ریزنز اپنی جگہ پہ، لیکن جو حالات ہیں کیا وہ آپ کو لگتا ہے کہ ایسے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی رہا ہو سکتے ہیں؟ ایسے حالات ہیں؟ یہ بات یہ ہے کہ پاکستان اس وقت اوپر سے نیچے تک تقسیم ہے۔ گزشتہ تقریباً آپ سمجھیے کہ 55 دنوں میں 200 سے زیادہ لوگ ہمارے شہید ہو چکے ہیں، اور یہ شہادتیں بڑھتی جا رہی ہیں۔ ٹیررزم، وار آن ٹیررزم کے اوپر ہمارا کوئی فوکس نہیں ہے۔ ہمارے تعلقات ایران سے کشیدہ ہے، ہندوستان سے تو کشیدہ ہیں ہی، اور اب افغانستان سے بھی تباہ و برباد ہو گئے۔ کوئی انٹرنیشنل اس وقت ہماری حیثیت نہیں رہ گئی۔ اس کے بعد پاکستان کی معیشت آپ کے سامنے ہے، 10 کروڑ سے زیادہ لوگ پاکستان میں غربت سے نیچے چلے گئے ہیں، یعنی ورلڈ بینک نے کہا ہے کہ گزشتہ 2 سالوں میں 1,30,00,000 لوگ پاکستان میں خط غربت سے نیچے چلے گئے۔ یہ ساری صورتحال جو ہے وہ اس بات کی متقاضی ہے کہ ہم اپنے اختلافات کو کم کریں اور ایک مضبوط جمہوری معاشرے کی طرف بڑھیں، اور اگر یہ نہیں ہوتا تو ظاہر ہے کہ اس کا پاکستان کو بہت نقصان ہوگا۔